पत्ता पत्ता बूटा बूटा हमारा जाने है, जाने न जाने गुल ही न जाने बाग तो सारा जाने है। केविन पीटरसन को तो सिर्फ इतनी ट्वीट करनी चाहिए थी कि व्हाट हैपेंड टू पाकिस्तान, बाकी सारी चीजें तो क्रिकेट इज पार्ट ऑफ दैट। क्रिकेट तो खैर छोटा मामला है, असल मामला तो बलूचिस्तान में हुआ है। 33 लोग जो हैं उनके शनाख्ती कार्ड देख के पंजाबियों के उनको जो है वो शहीद किया गया है। ऑपरेशन किया गया है। ऑपरेशन के दौरान पाक फौज के 10 जवान शहीद हुए। कानून नाफिज करने वाले इदारों के 4 एहलकार भी शहीद हुए हैं। जामे शहादत नौश किया है। माली वजीरिस्तान के इलाके रजमक के बाजार में हौलनाक धमाका, 4 अफराद जाँ बहक। कमिश्नर बनू आबिद वजीर के मुताबिक धमाके से 18 अफराद जख्मी हुए। नाज़रीन इकराम, इस वक्त मुल्क में हंगामी सूरत हाल है और आज का दिन पाकिस्तान के लिए बदतरीन दिन साबित हुआ है। अफसरान मौके पर पहुंच गए। तमाम अस्पतालों में इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है। आपने सबसे पहले घबराना नहीं है, बाहसियत कौम हम इसका मुकाबला करेंगे। और उसके ऊपर जो रिस्पॉन्स है वो मेरा ख्याल है शेमफुल है। अभी जिस तरह से आपने दिखाया कि मोहसिन नकवी बैठ के वहाँ पे पीसीबी के उधर जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस उन्होंने की है। इंटीरियर मिनिस्टर जो है उसको आज कौमी असम्बली के इजलास में होना चाहिए था। कौमी असम्बली का आज का इजलास बलूचिस्तान की सूरत हाल पे होना चाहिए था। और अभी अपोजिशन ने वॉकआउट किया है आज इजलास से कि आप बलूचिस्तान की सूरत हाल पे डिस्कशन ही नहीं कर रहे, आप नॉर्मल प्रोसीडिंग चला रहे हैं। मैं तो हैरान हूँ कि ये हुकूमत की प्रायोरिटीज़ क्या है। इंसानी जानों की कोई परवाही नहीं है। टेररिज्म पाकिस्तान में फुल फ्लेज वापस आ चुका है। एक्सट्रीमिज्म पाकिस्तान में फुल फ्लेज वापस आ चुका है। हमारे जो खैबर पख्तूनख्वा का एरिया है, हमारा जो बलूचिस्तान है, वहाँ पे लिटरली जो है इंसर्जेंसी में हम चले गए हैं। और पंजाब और सिंध जो है उसमें एक्सट्रीमिज्म सिमरिंग हो है। अभी आपने देखा कि चीफ जस्टिस पाकिस्तान के सर के ऊपर कीमत लगा के जो है वो डी चौक में आके चले गए। और मैंने तो चीफ जस्टिस पाकिस्तान को ये सिर्फ दरख्वास्त भी की थी कि आप सिर्फ ये पता करें कि डी चौक के दरवाजे कैसे खुले उनके ऊपर। ये सारे लोग सुप्रीम कोर्ट तक पहुंच गए, इधर उधर से आए, चलें जी आ गए। लेकिन आपको भी पता है जो इस्लामाबाद में नहीं लोग रहते उनको शायद ना पता हो कि जो रेड जोन है उसमें बहुत बड़े बड़े दरवाजे लगे हुए हैं और वो दरवाजों को टापा नहीं जा सकता। लेकिन इन मुजाहिरीन के लिए वो दरवाजे खोल दिए गए। तो चीफ जस्टिस पाकिस्तान को चाहिए एक जुडिशियल इंक्वायरी कराएं। कैसे? सबसे पहले तो पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज के ऊपर हमला और बड़े पैमाने पर शहादतें, इसके साथ ही साथ क्वेटा मूसा खेल में 23 मुसाफिरों को गाड़ियों से उतार कर उनकी शनाख्त चेक करके दिन दिहाड़े कत्ल कर दिया गया। ये जो एक सानहे का गम है ये अभी ताज़ा ही था कि एक और इंतहाई तशवीशनाक अपडेट सामने आई है। मियांवाली काला बाग में आग भड़क उठी है और फौज और रेंजर्स को तलब कर लिया गया है। खबर इस वक्त पाकिस्तान के मेन स्ट्रीम मीडिया से गायब है, लेकिन खौफनाक मनाजिर जो कि इस वक्त सामने आ रहे हैं उनकी तफसीलात आपके सामने रखना बहुत ज़रूरी है। और ये एक इंतहाई सेंसिटिव इशू है, ठीक है जी। और इसमें जो फ़िरका वराना तसादुम जो है अल्लाह ना करे उसे हवा मिलने का खदशा भी है। इस सब के अंदर मैक्सिमम रिस्ट्रेंट नंबर 1, नंबर 2 जिम्मेदाराना रिपोर्टिंग की ज़रूरत है। और इस इशू को रिपोर्ट करने की वजह और इसकी हौलनाक तफसीलात आपके सामने ऑथेंटिक खबरें रखने की वजह भी यही है कि जब इकराम सूरत हाल ये है कि एक तरफ तो कौमी असम्बली का इजलास बुलाया गया और इस इजलास से अपोजिशन यानी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने वॉकआउट किया है। और वॉकआउट की जो वजह बताई गई है वो ये है कि बलूचिस्तान वाक़े को नज़रअंदाज करके मामूल की कार्रवाई चलाने पर कौमी असम्बली के इजलास से वॉकआउट कर दिया गया है। और इवन इससे पहले जो कच्चे के डाकुओं का वाक़या हुआ, उमर अयूब साहब ने इस पर स्टेटमेंट दी कि इस वक्त पंजाब में कच्चे के डाकुओं की पुश्त पनाही पक्के के डाकू कर रहे हैं। कौमी असम्बली के इजलास से वॉकआउट किया है। हुकूमत इस वक्त संजीदा नहीं है, ये कहना है अपोजिशन लीडर का। और असद कैसर ने भी यही स्टेटमेंट दी कि बलूचिस्तान के वाक़े को आप इस तरह से इग्नोर कर रहे हैं और इस तरह आगे बढ़ने का फ़ायदा कोई नहीं है कि मामूल की कार्रवाई आप चलाएं। आप इस तरह से ख़तरे को देख के आंखें बंद नहीं कर सकते। इस वक्त मुल्क जल रहा है, ये सानहे का दिन है। 3 इंसिडेंट्स हैं और जो मियांवाली में हो रहा है वो तो बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है क्योंकि अल्लाह ना करे गॉड फॉरबिड खाकम बदहन ये आग फैलने का खदशा है। सबसे पहले बलूचिस्तान की अपडेट में दे दूं कि बलूचिस्तान के शहर कल्लात में मुसल्लह अफराद की फायरिंग से पुलिस और लेवीज एहलकारों समेत 10 अफराद जो है वो शहीद हुए हैं। SSP कल्लात दोस्तीन दश्ती के मुताबिक फायरिंग से पुलिस का सब इंस्पेक्टर, 4 लेवीज एहलकार और 5 शहरी
جان کی بازی ہار گئے ہیں۔ ایس ایس پی قلات نے بتایا کہ فائرنگ کے بعد ملزمان فرار ہو گئے، جس کے بعد علاقہ کلیئر کرنے کا سلسلہ جاری ہے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ قلات میں قومی شاہراہ اور شہر میں گزشتہ رات سے پولیس اور مسلح افراد میں فائرنگ کا تبادلہ جاری ہے۔ گزشتہ رات بلوچستان میں جو سچویشن بنی وہ بھی میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ موسیٰ خیل کا علاقہ ہے راڑا شم، اس میں 23 مسافروں کو گاڑیوں سے اتار کر قتل کر دیا گیا۔ ایس ایس پی موسیٰ خیل ایوب اچکزئی کے مطابق تمام افراد کو ٹرکوں اور مسافر بسوں سے اتار کر فائرنگ کر کے قتل کیا گیا۔ مسلح افراد نے بین الصوبائی شاہراہ پر ناکہ لگا کر مسافروں کو بسوں سے اتارا۔ ان کا بتانا ہے کہ مسلح افراد نے 10 گاڑیوں کو بھی آگ لگا دی۔ پولیس اور لیویز موقع پر پہنچی اور لاشوں کو اسپتال منتقل کر دیا۔ پولیس حکام کا کہنا ہے کہ واقعے کی مزید تحقیقات کا آغاز بھی کر دیا گیا ہے۔ ترجمان حکومت بلوچستان شاہد رند نے یہ کنفرم کیا کہ موسیٰ خیل واقعے کی ہم مذمت تو کرتے ہیں، لیکن موسیٰ خیل کا علاقہ چونکہ ڈیرہ غازی خان سے ملتا ہے اور چھوٹی شاہراہوں پر عموماً اتنی زیادہ سیکیورٹی نہیں ہوتی۔ احتشام صاحب، یہ چائنیز جب ایک وفد آیا تھا اس وقت سب سے بڑا کنسرن یہی تھا آپ کی سیکیورٹی کی صورتحال اور لا اینڈ آرڈر کی جو سچویشن حالیہ طور پہ خاص طور پہ ان دنوں میں جو ہم دیکھ رہے ہیں وہ دن بہ دن بگڑتی ہوئی چلی جا رہی ہے۔ یہ حکومت کنٹرول کرنے میں ناکام ہے یا ابھی تک اس طرح سے معاملات بڑھے ہی نہیں ہیں، اقدامات کی جانب ہم جا ہی نہیں رہے، تبھی یہ سچویشن دیکھنے کو مل رہی ہے؟ کرنے دیں گے تو بات نہیں بنے گی۔ دیکھیں وقت آ گیا ہے کہ کڑے فیصلے کیا جائیں۔ ایک دوسری بات ہے، ہم نہ دیکھیں جب بھی بات ہوتی ہے ہم دیکھتے ہیں کہ دہشت گردی کے حوالے سے فوج انٹرنلی ایکسٹرنلی اپنے جس کو کہتے ہیں رول کو بھرپور ادا کرتی ہے۔ اب سوال اہم یہ ہے کہ جی جو سویلین لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں ان کا رول کیا ہے؟ ابھی کراچی دیکھ لیں، کراچی کے بارے میں ابھی دانش جو بتا رہے تھے، کراچی میں آپ دیکھ لیں کہا جاتا ہے 1 لاکھ پولیس والے ہیں اور ان سے کنٹرول نہیں ہوتا اور معاملہ جو ہے نا وہ لیویز اپنا رینجرز والے 8-10 ہزار بندے وہ اسکال کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ سوال ہے کہ پولیس کو ڈی پولیسائز کیوں نہیں کیا جاتا؟ یہ لا انفورسمنٹ ایجنسیز میں پولیس کا رول ہم نے دیکھا ہے، مارے بھی جاتے ہیں، وہ بھی بہت شہید ہوتے ہیں۔ کیا ان کی جو ضرورتیں پوری ہوتی ہیں؟ کیا جو انہیں کو اسلحے چاہیے ان کو ملتا ہے؟ وہ نہیں ملتا ہوتا، بیانات آتے ہیں اس کے بعد ختم ہو جاتی ہے بات۔ دیکھیں ہم نا یہ بلوچستان کتنا اہم ہے، آج آپ دیکھتے ہیں سی پیک وہاں پہ ہے، مائن ملن ہے، گوادر ہے، دنیا کی 15 سیکورٹی ایجنسیز آپریٹ کر رہی ہیں پاکستان کے خلاف، ہندوستان کا بڑا گہرا رول ہے۔ اب سوال ہے کہ BLA BF کو استعمال کیا جا رہا ہے، ہم صرف نعرے بازی کی حد تک کام کر رہے ہیں۔ اب ہونا تو چاہیے کہ جی بیٹھ کے سول سرچنگ کی جائے کہ یہ صاحب کہہ رہے ہیں ناراض بلوچ نہیں ہیں، یہ دہشت گرد ہیں جن کی جانب سے ایسے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ ابھی سملر اٹیک ہمارے اسی سال اپریل میں ہوا جس میں ID کارڈ دیکھ کے جس طرح سے پنجابیوں کو اٹیک کیا گیا، یہ صوبائیت کا یا سیکٹیرینزم کا ایک واضح ایشو ہے۔ چلیں ہم نا اگر اس کو بھی بات نہیں مانتے، کس کو نہیں پتا کہ ہزارہ کے ساتھ آپ دیکھ لیں جس طریقے سے ہم دیکھ لیں ریلیجس بنیادوں پہ مارا جاتا ہے، اور کل جو آپ نے دیکھی جیسا صوبائیت واضح طور پہ لگ رہا ہے کہ کن لوگوں کو مارا گیا۔ چلیں آپ یہ نہیں مانتے نہ مانیں، آپ کہتے ہیں کام دہشت گردوں نے کیا، تو دہشت گردوں کو کون پکڑے گا، کون سنبھالے گا، ان کی کمک کو کون روکے گا، ان کے سہولت کاروں کو کون روکے گا؟ اور وہاں پہ جو اس وقت غربت ہے، اپنا برے حالات میں لوگ رہ رہے ہیں، سیاسی دائرے میں لوگوں کو لانے میں ابھی تک ناکامی ہے، کیا ہے؟ ایک تو آپ دیکھ لیں کہ رول ہے حکومت کا، اس میں ناکامی ہے۔ پھر آپ دیکھ لیں بلوچستان میں اسمبلی میں سارے سردار وڈیرے بیٹھے ہوئے ہیں، آمنا کیا ان کا کام صرف یہ رہ گیا ہے کہ وہ فنڈز مانگتے رہیں، ٹھیکے مانگتے رہیں، اپنی مرضی کے لوگوں کو بھرتی کراتے رہیں، یا ان کا بھی کام ہے کہ ان کو ٹھیک کریں؟ تو میرا خیال ہے اس وقت بہت بڑا ڈسکنیکٹ ہے جس کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے، بجائے اس کے کہ نعرے بازی کی جائے، ان کو سب کو بٹھایا جائے، سیاسی لوگ بیٹھے، آپ بھلے آپ بیٹھ کے اپنے سیاسی جس کو کہتے ہیں مفادات پورے کریں، آپ پنجاب میں ہو، بلوچستان میں ہو، سینٹر میں جہاں پہ بھی سیاسی جماعتیں، لیکن آمنا یہ جس طریقے سے چیزیں ہاتھوں سے نکل کے جا رہی ہیں، اب خدا نہ خواستہ لوگ دیکھیں امریکہ کو بڑا واضح طور پہ لوگ الزام لگاتے ہیں کہ وہ بھی ہندوستان کے ساتھ مل کے بلوچستان کو علیحدہ کرنے کے چکر میں، آپ کو یاد ہے جب پاکستان علیحدہ ہوا تو 30 سال کے بعد جو CIA کے پیپر ڈی کلاسیفائی ہوئے تھے انہوں نے کہا تھا کہ ہم نے توڑا ہے، ہم مانتے ہیں، تو یہ بھی پتہ چلے گا خدا نہ خواستہ اس کے ساتھ کچھ ہو گیا تو کیا ہوگا۔ میرا خیال ہے وقت آ گیا کہ اس وقت فیصلہ کیا جائے۔